अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। आज मेरा ये टॉपिक है क्लास 10th के लिए। टॉपिक है गज़ल अरिश सहबाई की। अरिश सहबाई का असली नाम हंसराज अबरोल और तखल्लुस है अरिश सहबाई। तो उसकी विलादत है यानी वो पैदा हुए 1930 ईस्वी में। उन्हीं की गज़ल है, गज़ल नंबर 1 है। 2 गज़ल है उनके, ये है गज़ल नंबर 1। पहले मैं पढ़ूंगी, बाद में आपको तशरीह पढ़ाऊंगी। कौन सा वो ज़ख्म दिल था जो तरो ताज़ा न था, जिंदगी में इतने गम थे जिनका अंदाज़ा न था। हम निकल सकते भी तो क्यों कर हिसारे ज़ात से, हम निकल सकते भी तो क्यों कर हिसारे ज़ात से। सिर्फ दीवारें ही दीवारें थीं, दरवाज़ा न था। उसकी आंखों से नुमायां थी मोहब्बत की चमक, उसके चेहरे पर नई तहजीब का गाज़ा न था। अर्श उनकी झील सी आंखों का इसमें क्या कसूर, डूबने वालों को गहराई का अंदाजा न था। अब उसकी तशरीह। कौन सा वो ज़ख्म दिल था जो तरो ताज़ा न था, जिंदगी में इतने गम थे जिनका अंदाज़ा न था। दो दो अशार की तशरीह। इस पहले शेर में शायर दुखों और गमों का जिक्र करते हुए फरमाते हैं कि मेरी जिंदगी में बेशुमार गम हैं, बेशुमार परेशानियां हैं, जिनके सबब, जिनकी वजह से मेरा दिल छलनी हो गया है, यानी जख्मी हो गया है, और कोई भी जख्म बर नहीं आया। हर जख्म अभी तक ताज़ा है, यानी मैं किसी भी गम को भूल नहीं पाया। यह है इस शेर की तशरीह। अब उसका दूसरा शेर। हम निकल सकते भी तो क्यों कर हिसारे ज़ात से, सिर्फ दीवारें ही दीवारें थीं, दरवाज़ा न था। फरमाते हैं कि हम अपनी ज़ात की चार दीवारी से बाहर नहीं आ सके, यानी हम अपने वजूद की, यहाँ ज़ात का मानी है वजूद, अपना वजूद। हम अपने वजूद की चार दीवारी से बाहर नहीं आ सके, क्योंकि हम ज़ात की ऐसी चार दीवारी में कैद थे जहाँ बाहर जाने के लिए कोई भी दरवाज़ा नहीं था, इसलिए बाहर जाने की कोई गुंजाइश ही नहीं थी। क्योंकि शायर अपने आसपास के माहौल की नापसंदीदगी की वजह से अपने ही आप में खोए रहे, ताकि बाहर का वो माहौल उनको मुतासिर न कर सके। अब उसका तीसरा शेर। उसकी आंखों से नुमायां थी मोहब्बत की चमक, उसके चेहरे पर नई तहजीब का गाज़ा न था। गाज़ा का माने है यहाँ सुर्खी, गाज़ा। उसकी आंखों से नुमायां थी मोहब्बत की चमक, उसके चेहरे पर नई तहजीब का गाज़ा न था। फरमाते हैं शायर कि उसकी आंखों की चमक से साफ जाहिर होता था, वाज़िया होती थी कि उसका दिल जो है वो सच्ची मोहब्बत और हमदर्दी से लबरेज था। वो सच्ची मोहब्बत करने वाला इंसान था, और उसके चेहरे पर नई तहजीब की सुर्खी थी, यानी नई तहजीब का इंसान चेहरे पर कई चेहरे चढ़ाए हुए होता है। वो अब बा इखलाक न रहा, बा मुरवत न रहा, पुरखुलूस इंसान नहीं रहा। यह है इस शेर की तशरीह। अब उसकी आखिरी शेर। अर्श उनकी झील सी आंखों का इसमें क्या कसूर, डूबने वालों को गहराई का अंदाजा न था। यहाँ अर्श उनकी, ये उनका तखल्लुस है, शायर का तखल्लुस अर्श है। अर्श उनकी झील से आंखों का इसमें क्या कसूर, डूबने वालों को गहराई का अंदाजा न था। शायर अपने आप से मुखातिब होकर फरमाते हैं कि आशिक को अपने महबूब की झील जैसी आंखों की गहराई का अंदाजा ही नहीं था। ये तो इस कदर गहरी हैं कि उनकी आंखों में
جو ایک بار ڈوب جاتا ہے یعنی محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے تو وہ کبھی بھی محبوب کی محبت کو دل سے نکال نہیں سکتا. یہ ہے اس آخری شعر کی تشریح. اب اس کا غزل نمبر 2 ہے. ہر ایک رنگ میں کاٹیں گے ہم سزا ہی سہی، یہ زندگی کسی مفلس کی بد دعا ہی سہی. نہ اس کو بھول کہ میں نے تجھے کیا تخلیق، نہ اس کو بھول کہ میں نے تجھے کیا تخلیق، یہ اور بات ہے تو وقت کا خدا ہی سہی. یہی بہت ہے کہ مجھ پر تیری توجہ ہے، تیری نگاہ کا انداز دوسرا ہی سہی. وہ میری روح میں تحلیل ہو چکا ہے عرش، اگر وہ مجھ سے جدا ہے چلو جدا ہی سہی. پہلا شعر اس کا، ہر ایک رنگ میں کاٹیں گے ہم سزا ہی سہی، یہ زندگی کسی مفلس کی بد دعا ہی سہی. شاعر زندگی کو مفلس کی بد دعا کہتے ہیں، یعنی اس کا مطلب ہے وہ محرومیاں، دکھ اور اداسیاں، پریشانیاں، یعنی شاعر کو اپنی زندگی سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، اس لیے یہ زندگی سزا سے کم نہیں ہے، لیکن انسان کی مجبوری ہے کہ ہر حال میں زندگی کے دن گزارے. دوسرا شعر، نہ اس کو بھول کہ میں نے تجھے کیا تخلیق، نہ اس کو بھول کہ میں نے تجھے کیا تخلیق، یہ اور بات ہے تو وقت کا خدا ہی سہی. شاعر وقت کے خداؤں سے مخاطب ہے، فرماتے ہیں کہ اگر تم آج خدا بن بیٹھے ہو، طاقتور اور اقتدار کے نشے میں چور ہو، لیکن یہ مت بھولو کہ تمہیں ہم ہی نے بنایا ہے، تمہیں ہم ہی نے تخلیق کیا، ہم ہی نے آپ کو یہ بادشاہ بنائے ہیں، آپ ہمارے ہم سے بنے ہیں. اب اس کا تیسرا شعر، یہی بہت ہے کہ مجھ پر تیری توجہ ہے، تیری نگاہ کا انداز دوسرا ہی سہی. فرماتے ہیں اے محبوب میرے لیے یہی بہت کچھ ہے کہ تم نے مجھے یاد رکھا ہوا ہے اور میں تمہاری نظر میں ہوں، حالانکہ میری طرف دیکھنے کا تمہارا دوسرا ہی انداز ہے، یعنی تم مجھ پر ستم ڈالتے ہو، لیکن یہ کیا کام ہے کہ تمہیں میں یاد تو ہوں. اب اس کا آخری شعر، وہ میری روح میں تحلیل ہو چکا ہے عرش، اگر وہ مجھ سے جدا ہے چلو جدا ہی سہی. یہاں بھی عرش ہے اس کا تخلص. وہ میری روح میں تحلیل ہو چکا ہے، تحلیل معنی ہے حل ہو جانا، گل مل جانا، اگر وہ مجھ سے جدا ہے چلو جدا ہی سہی. شاعر اپنے آپ سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ میرا محبوب، اے میرے محبوب تو میری روح میں گل مل گیا ہے، ظاہراً اگر وہ مجھ سے دور ہے تو چلو ایسا ہی صحیح، یعنی اگر میرا محبوب مجھ سے دور ہے چلو ایسا ہی صحیح، لیکن حقیقت میں میرا محبوب مجھ سے دور نہیں، وہ تو میرے قلب، میرے دل اور میرے روح میں سما چکا ہے. بس یہ ہے اس کا آخری شعر. اس کا پہلے غزل کی دوسرے شعر میں ساری ذات سے شاعر کی مراد اپنی ذات یعنی اپنے وجود کے کھول میں قید ہو جانا ہے. انسان اکثر جب اپنے ارد گرد پھیلے ماحول کو پسند نہ کرنے کے باوجود بدل نہیں سکتا تو پھر کیا ہو جاتا ہے، پھر اس سے فرار حاصل کرنے کے لیے اپنے آپ میں کھو جاتا ہے، یعنی اپنے ارد گرد ہونے والے ناپسندیدہ واقعات اسے متاثر نہیں کرتے. اور دوسری بات ہے اس میں چہرے پہ نئی تہذیب کا غازہ، یہ غازہ نہ ہونے سے شاعر کی مراد، شاعر کا مطلب ہے کہ نئی تہذیب سے متاثر نہ ہونا. یہ ہے اس کا آخری جو باقی وسلام.